से दुनिया खौफजदा है। हाँ, हम जानते हैं हमारी जुबानों पर ताले लगाने के लिए पूरी ताकतें एड़ी छोटी का जोर लगा चुकी। हाँ, बंद करना है। ये भड़काऊ मौलाना है, इसके प्रोग्रामों को परमिशन नहीं देनी चाहिए। हमने क्या भड़काया है, किसको भड़काया है, किसके खिलाफ भड़काया है? मैं 6 महीने में 150 से ज्यादा जलसों को खिताब करके आ रहा हूँ। किस जगह फसाद कराया, किस जगह पर हालात खराब कराए, कहीं नहीं। इनको भी पता है अच्छी तरह से फसाद नहीं हो रहा है। सोने वाला मोहम्मद अरबी का शेर अगर जाग गया इनकी बातों से, तो इकबाल ने कहा था निकल करके सहरा से जिसने उलट दिया था तख्ते रोमा को, सुना है कुत्सियों से मैंने कि वो शेर फिर होशियार होगा। क्या बात है भाई, बहुत इस बात से डर लगता है कि कहीं से वो शेर बेदार ना हो जाए, कहीं से बेदार ना हो जाए। और हम हर जलसे में खिताब करते हैं मेरे अजीजों, वो दिन आएगा, वो अल्लाह की मर्जी, अल्लाह जहां से चाहे उठाएगा। और ये बात नामुमकिन नहीं है, हल्द्वानी के इस मुजाहिद चौक से कोई मुजाहिद जरूर जिंदा होगा। क्या बात है भाई, होगा इंशाअल्लाह। हम जो है नौजवानों से खिताब कर रहे हैं, याद रखो जवानों, एक ही जिंदगी मिली, एक ही जवानी मिली है, ये गई वापस नहीं मिलनी है। एक ही बार मिली है, एक दिल दिया गया है, एक जान दी गई। फैसला तुम्हारे हाथ में है। बाजारू औरतों पर दिल देना है, अपनी जिंदगी कुर्बान करनी है, या आमिना के लाल के हाथ में देना है। इस लैला के हाथ में दोगे, कल ये तुम्हें धोखा देगी, कोई दूसरा मजनू इसके पास आ जाएगा। कल फिर एक और को धोखा दे दे, तीसरा मजनू हाथ पकड़ लेगा। ये तो हालात है, हमने देखे हैं। ऐ नौजवानों, अरे गैरे नथु खेरे पर जो दिल दे बैठते हो, उसी को तो आला हजरत ने कहा था ये दुनिया मक्खार है, शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डाई शोहर कुछ, इस मुर्दार पे क्या ललचाए, दुनिया देखी भाली है, आपको करना क्या चाहिए था? आला हजरत से सुनो, वो कहते हैं अरे आजा नौजवान, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का। हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है। आओ उस नबी के दरबार में हाथ दे दो और उनको गवाह बना करके कहो आका मेरी जिंदगी आपके लिए है, मेरी हयात आपके लिए है, मेरा जीना, मेरा सलीका जिंदगी आपके लिए है। फिर वो गैरतमंद रसूल ऐसे हैं, एक बार जिसका हाथ पकड़ लिया वो हबशा का हो तो उसे बिलाले हबशी बना दिया। क्या बात है, वो फारस का हो सलमान फारसी बना दिया। और जिसका उन्होंने हाथ पकड़ लिया, क्या किया है, एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया, खाक के सर्रों को हमदोशे सुरैया कर दिया। खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। एक बार हाथ थाम ले आमीना के लाल तो दुनिया में भी नहीं छोड़ते और खबर में भी नहीं छोड़ते और हशर में भी नहीं छोड़ते, हत्ता कि जन्नत में जाने तक तुम्हारा साथ होगा। मेरे मुस्तफा का फैसला कर लो, एक जान है, एक दिल है, देना किसको है? आज फैसला करके उठना, इस मक्कार जालिम दुनिया को देना है जो हर दिन अपना शोहर बदलती है, हर दिन अपना आशिक बदलती है, या उसके हाथ में देना है जो कयामत के बड़े मैदान में भी उम्मती उम्मती की सदाएं लगा रहा हो, हमारा हाथ पकड़ पकड़ करके मीज़ान अमल पर ले जा रहा हो और हौज़े कौसर से पानी पिला रहा हो। किसको हाथ देना है? फैसला तुम्हारा है। इसी को आला हजरत ने क्या सच कहा था, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद। मेरे अजीजों, ये महफिल का समा बनता गया और वक्त खत्म होता चला गया, वरना जब हुजूर के हुस्न की बात आती है तो मेरी तबीयत चाहती है सुबह तक सुनाता रहूं। सुबह हुजूर के हुस्न की बात आए सुबह तक सुनाता रहूं, थकान नहीं होती, क्योंकि हम जीते उसी हुस्न के लिए। हाँ, उसी हुस्न की आस में जीते हैं। हमारा रोज का वजीफा है, ये पढ़ के सोते हैं मेरे आका आओ के मुद्दत हुई है, तेरी राह में आँखियां बिछाते बिछाते, तेरी यादों में, तेरी चाहतों में बड़े दिन हो गए घर को सजाते सजाते। या रसूल अल्लाह, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा, या रसूल अल्लाह, मेरे घर में भी हो
طلب ہمیں جینا سکھاتی ہے. جب زیادہ غم ستانے لگ جائیں, جب زیادہ مصیبتیں آنے لگ جائیں, اے نوجوانوں اس کو شکوے مت سنانا. بریلی کے امام کا وظیفہ سنو, ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو, جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے. ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. میرے عزیزوں, اس نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف کیوں نہیں آتے جو ہمیشہ ہمارا مددگار ہے, ہمیشہ ہمارا سہارا ہے, ہمیشہ ہمارا ہم بے کسوں کا کف ہے. آپ کو پتا ہے آج حالات کے مارے ہوئے ایسے, کبھی اس نیتا کے پیچھے, کبھی اس نیتا کے پیچھے, کبھی اس کی جھنڈی, کبھی اس کی جھنڈی, ہاں کبھی اس سیٹ کے پاس, کبھی اس سیٹ کے پاس, اور نہ جانے کتنی جگہوں سے دھتکارے گئے, کتنی جگہوں سے ریجیکٹ کیے ہو گئے, کتنی جگہوں سے ہمیں ذلت دیکھنی پڑی. وجہ کیا ہے؟ تم نے محور تبدیل کر دیا, مرکز بدل دیا. جہاں تمہیں جانے کا حکم تھا میرے رب نے قرآن میں فرمایا, وہاں چھوڑ کر ہر جگہ گھوم رہے ہو. بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. اعلیٰ حضرت نے کہا اللہ کا اگر دروازہ ہے تو یہ, اللہ کے گھر کا دروازہ کوئی ہے تو رسول اللہ کا دربار. آؤ, ایک نوجوان قرضوں میں پریشان تھا, ایک مثال دے کر کے جا رہا ہوں, قرضوں میں پریشان تھا, اور جتنے لوگوں سے اس نے قرضہ لیا تو سب نے کیس کر دیا قاضی صاحب کے پاس. قاضی صاحب نے اس کو بلایا, کہا کیوں نہیں دیتا قرضہ؟ کہا پریشان ہوں, اتنا پریشان ہوں کہ بیوی بچوں کو پالنا مشکل ہو گیا, قرضہ کہاں سے دوں گا؟ کہا یہ سب بہانے نہیں چلیں گے, 3 دن کا ٹائم ہے, اگر تو قرضے نہیں دے گا تو جیل بھیج دیں گے. قاضی صاحب جج تھے, جسٹس, جب ان کا آرڈر آیا تو پریشان نوجوان گیا, روتا ہوا باہر جا رہا تھا. ایک درویش سے ملاقات ہوئی, پوچھا کیا ہوا؟ اس نے غم کی بپتا سنائی, میں تو 3 دن کے بعد جیل جانے والا ہوں. اس بزرگ نے کہا روتا کیوں ہے, کیوں اتنا پریشان حال ہے؟ جا ایک کام کر, گھر میں جا کر کثرت سے حضور کو یاد کر. کیا بات, یاد رکھو میرے نوجوانوں کیا بات کہہ رہا ہوں. ایک درویش نے کہا حضور کو یاد کر, اپنی مصیبتیں انہیں بیان کر جو تیری مصیبتیں سنتے, جو تیرا درد سمجھتے ہیں. گیا وہ رات کو روتا روتا حضور پر درود پڑھنے لگا, یاد کر کے رونے لگا. ایک بات میں بتاتا ہوں, تاریخ کی سچائیاں بتاتی ہیں, جب بھی کسی کا دل ٹوٹتا ہے, دل کے اندر سے آواز آتی ہے تو میرے آقا تشریف لاتے ہیں. کیونکہ قرآن میں عزیز علیہ ما عنتم, تمہارا تکلیف میں پڑنا انہیں دیکھا نہیں جاتا. رات گزرتی چلی گئی, تھک ہار کر کے وہ سو گیا. آنسو اتنے گرے تھے کہ اس کی زمین تر ہو گئی تھی. روتے روتے رات کو سویا, آنکھیں بند ہوئی, خواب میں تاجدار مدینہ تشریف لائے. کہا میرے عزیز تو نے مجھے یاد کیا, مجھے یاد کیا, بتا تیری حاجت کیا ہے؟ رو کر کے کہنے لگا آقا آپ سے کوئی حال چھپا نہیں ہے, میں پریشان ہوں, مجھے 3 دن کا وقت دیا گیا ہے, مجھے جیل بھیجا جائے گا. حضور نے کہا صبح اٹھنا, بادشاہ کے دربار میں جا, یا وزیر جو اس وقت کا تھا, خلیفہ اس کے دربار میں تھا, اور اس سے کہہ تجھے جتنی ضرورت ہو دے دے گا. اس غریب نے کہا آقا بادشاہ کا دربار بڑا دربار ہے, وہ مجھے پہنچنے کہاں دیں گے, اور پھر اگر میں کہوں آپ نے بھیجا ہے تو وہ تو مجھے ریجیکٹ کر دیں گے, ایسی جھوٹے لوگ آتے ہیں. میرے آقا نے خواب میں بتایا نہیں, وہ عام آدمی نہیں, وہ میرا عاشق ہے, سبحان اللہ, میرا سچا چاہنے والا ہے. اگر تجھ سے ثبوت مانگے اتنا کہہ دینا, اے بادشاہ روزانہ تو صبح سورج نکلنے سے پہلے پہلے رات میں 1000 بار اپنے نبی پر درود پڑھتا ہے, یہ بات اس کے اور میرے بیچ میں ہے, اس کی بیوی بھی نہیں جانتی. کیا بات, اور یہ بھی بتا دینا کل تھک کر کے سو گیا, کل پڑھنا بھول گیا تھا. یہ غریب نوجوان ہے, صبح اٹھا دوڑتا ہوا اس دربار میں گیا, بادشاہ کے صاحب کی صفحے چیرتے ہوئے آگے بڑھا, کہا بادشاہ مجھے اللہ کے رسول نے بھیجا. بادشاہ نے کہا کیسی جرات کرتے ہیں آج لوگ, سیدھے آ کر کہہ رہے رسول اللہ نے بھیجا. بلایا کیا بات ہے؟ کہا میں قرض دار ہوں, بہت قرضہ ہو چکا ہے, مجھے کچھ مال کی ضرورت ہے, مجھے اللہ کے نبی نے تمہارے پاس بھیجا. کہا حضور نے بھیجا, کیوں کہہ رہا ہے, مانگنا ہے جو مانگ لے. اس نے کہا نہیں, آقا نے کہا ہے
बादशाह ने कहा फिर भी तू कह रहा है? कहा हाँ, ये भी बता कर भेजा रोजाना रात को तन्हाई में तुम 1000 बार दुरूद पढ़ते हो और कल थक करके सो गए थे, कल पढ़ना भूल गए थे। इतना सुना बादशाह अपनी कुर्सी से उछल कर आ गया, कहा ये तो राज है, मेरी बीवी भी नहीं जानती, अगर तुझे खबर है तो फिर आज तो मेरी मेराज का दिन है, इसलिए कि अब तक जो पढ़ता था अब यकीन हो गया वो सुनते भी थे, वो सुनते भी थे, वो सुनते भी थे। जोश में आया, रक्त कुना था, वज्र में आया, खजाने की चाबियां खोल दी, जा मेरी मुराद पूरी हो गई। आज तू बशारत लेकर के आया है, जिसके लिए जीता था वहां से नवीद वसलत आ गई है, जा तुझे जो चाहिए ले जा। वो नौजवान गरीब आदमी था, तंगदस्त मुफलिस जरूर था, लालची अय्याश नहीं था, जरूरत भर का माल लिया और चलता बना, सीधे अदालत में आया। काजी साहब से कहा बुलाओ जितने कर्ज खाते, सबका कर्जा एक ही दिन में चुका दूंगा, आज पैसा लेकर के आया हूँ। सब आ गए थे, अदालत में बैठे हैं, काजी साहब कुर्सी पर आए, जब ये पूरे सीना थान कर खड़ा है, माल है आज देना है, जिल्लत नहीं होगी। काजी साहब की आवाज आती है, गरजदार आवाज, ऐ नौजवान बैठ जा अपनी जगह पर। ये सहम गया, आज कौन सा ऑर्डर आने वाला है। काजी साहब ने फैसला बदल दिया, कहा तू अपना कर्जा नहीं अदा करेगा, तुझ पर जितना कर्जा है मैं अपनी जेब से अदा करूं। क्या बात है, बात ये क्या बात हुई, ये क्या बात हुई? कहा यही बात तो आप 3 दिन पहले भी कर सकते थे, जब आप धमकी दे रहे थे जेल की। कहा काजी साहब आज फैसला क्यों बदल गया? काजी साहब कहते 3 दिन पहले मैं तुझे नहीं पहचानता था, फैसला सुनाकर चला गया, जब रात को सोया तो मेरे आका तशरीफ लाए और तेरी तरफ मुझे दिखा करके कहा, ऐ काजी तेरे पास दुनिया बहुत है, इस गरीब की मदद कर, अल्लाह तुझे जन्नत अता करेगा। मैं मेरे नबी के उस फरमान पर अमल करना चाहता हूँ, आज तू नहीं देगा मैं अपनी जेब से अदा करूंगा, तू बैठ जा, बैठ जा। ये तकरार चल रही थी, जितने कर्ज खा खड़े थे ये मामला देखते हैं अपनी कुर्सियों से खड़े होते, कहते काजी साहब माफ कीजिए, हमने मुकदमा किया, हम सबों ने इसका कर्जा माफ किया और जिंदगी भर जब भी इसे जरूरत है ये हमसे और पैसे ले सकता है। वो नौजवान बाहर निकलता है दरबार से, अदालत से बचत करते हुए, इतना दिया सरकार ने मुझको जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो उनका करम है, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। मेरे करीम से कर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दूर में बहा दिए।